उसी के जिंदा और जलाली बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। जी तो मेरे चीज़ों, जैसे हम सीख रहे थे पैदाइश की किताब के ताल्लुक से कि जैसे खुदा यीशु मसीह ने बात की है कि मेरे आने से पहले लूत का दौर और नूह का दौर जो है वह दोनों एक साथ चलते होंगे, यानी कि बुराई की तरफ, बदी की तरफ खुदा यीशु मसीह ने जैसे इशारा किया है। और आज जो पूरी दुनिया के अंदर बदी है, गुनाह है, जिसके अंदर बहुत सी टेक्नोलॉजी है, इंटरनेट है, ऐसी तमाम चीज़ें जो सारी बदी और गुनाह की तरफ लेकर जा रही हैं, ये सारी चीज़ों को हम स्टडी करेंगे हवाला बहवाला कि किस तरह खुदा के कलाम में पैदाइश 6 बाब में ये सारे काम मौजूद थे जब खुदा ने दुनिया को रिस्टोर किया, एक बार फिर से दोबारा जो दुनिया को बनाया था। सबसे पहले हम देखेंगे खुदा के कलाम में से कि पैदाइश 6 बाब के अंदर जिन खुदा के बेटों का जिक्र है, शादियां उन्होंने की। तो बाइबल के हवाला जात के मुताबिक पिछली वीडियो में हमने इस बात पर गौर की कि फरिश्ते थे जिनको खुदा के बेटे कहा गया है। अयूब के किताब में से हवाले थे और ज़बूर की किताब में से भी हवाले हमने लिए थे कि फरिश्तों को ही खुदा के बेटे कहा गया है, लेकिन उनको लकबी नाम ये दिया गया है बेटा होने का। तो आगे हम सीखेंगे क्या फरिश्ते शादियां कर सकते थे। ये बड़ा अहम और बड़ा ख़ास पैगाम है, सवाल है लोगों के नज़दीक के क्या फरिश्ते भी ऐसा वजूद रख सकते हैं। तो सबसे पहले एक आयत पर हम गौर करेंगे। ये पैदाइश की किताब उसके 19वें बाब की पहली आयत से मैं पढ़ने लगा हूँ। इस सारे पस मंज़र को हम देखेंगे। लिखा है, और वो दोनों फरिश्ते शाम को सदूम में आए और लूत सदूम के फाटक पर बैठा था, और लूत उनको देखकर उनके इस्तकबाल के लिए उठा और ज़मीन तक झुका और कहा, ऐ मेरे खुदावंद, अपने खादम के घर तशरीफ़ ले चलिए और रात भर आराम कीजिए और अपने पाँव धोएं और सुबह उठकर अपनी राह लीजिए। और उन्होंने कहा, नहीं, हम चौक में ही रात काट लेंगे। लेकिन जब वो बहुत बाजिद हुआ तो वो उसके साथ चलकर उसके घर में आए और उसने उनके लिए ज़ियाफ़त तैयार की और बेखमीरी रोटी पकाई और उन्होंने खाया। और इस से पेशतर के वो आराम करने के लिए लेटे। सदूम शहर के मर्दों ने, जवान से लेकर बूढ़े तक, सब लोगों ने हर तरफ से उस घर को घेर लिया। और उन्होंने लूत को पुकार कर उससे कहा, वो मर्द जो आज रात तेरे यहाँ आए कहाँ हैं? उनको हमारे पास बाहर ले आ ताकि हम उनसे सोहबत करें। तब लूत निकलकर उनके पास दरवाजे पर गया और अपने पीछे किवाड़ बंद कर दिया और कहा कि ऐ भाइयों, ऐसी बदी ना करो। यहाँ पर हमने गौर जिस बात पर करनी है वो ये है कि यहाँ पर 2 फरिश्ते लूत के पास आए हैं। बेसिक फरिश्तों का मंसूबा प्लान पहले ही खुदा ने उनको बता दिया था, लेकिन यहाँ पर लिखा क्या है कि इन फरिश्तों को उस शहर के जो लोग हैं, ये फरिश्ते लूत के पास ठहरे हैं, इन्होंने खाया है, इन्होंने पिया है, ये आराम करने के लिए लिखा है कि इससे पेशतर के आराम करने के लिए वो लेटते। सदूम शहर के जितने भी लोग थे उन लोगों ने लूत के इर्द गिर्द, उसके घर के इर्द गिर्द सारे इकट्ठे हो गए और लूत को पुकार कर कहा कि जो मर्द तेरे पास आए हैं उनको लेकर आ ताकि हम उनके साथ सोहबत करें। अब यहाँ पर एंजल्स जो हैं, फरिश्ते जो हैं, वो एक फिजिकली बदन के अंदर हैं। हमने देखा है कि उन्होंने इस जगह पर खाया भी है, खुराक भी खाई है। यही 2 फरिश्ते जब इब्राहिम के साथ, खुदावंद के साथ इब्राहिम के पास आए थे, वहां पर भी जब इब्राहिम ने ज़ियाफ़त इनके लिए तैयार की तो वहां भी इन्होंने खाया और पिया। यानी कि फरिश्तों के पास एक फिजिकली बदन है। अगर फरिश्ते रूहें सिर्फ होती तो वो खाते ना, वो पीते ना। यहाँ पर लिखा है कि उन्होंने खाया और पिया और इससे पेशतर के लेटते। सदूम शहर के जितने भी लोग थे वो लूत के घर पर चढ़ आए और ताकि आकर क्या करें, उनके साथ सोहबत करें। और लूत को वो कह रहे हैं कि उन 2 मर्दों को जो आज रात तेरे पास आए हैं उनको बाहर लेकर आ ताकि हम उनके साथ सोहबत करें, उनके साथ बदी करें, उनके साथ बदफेली करें। ये बात खुदा के कलाम में लिखी हुई है। उस हवाले में हमने देखा है
پیدائش کی کتاب 19ویں باب میں کہ کس طرح فرشتے لوگوں کو فزیکلی بدن کے اندر دکھائی دے رہے ہیں، جن کے ساتھ اس دور کے بدکار اور زناکار لوگ جو تھے وہ بدی کرنا چاہ رہے تھے، بدفعلی کرنا چاہ رہے تھے۔ اب یہ یہودا کا خط ہے، اس کا ایک ہی خط ہے، اور اس کے 6 آیت میں پڑھنے لگا ہوں۔ لکھا ہے، اور جن فرشتوں نے اپنی حکومت کو قائم نہ رکھا بلکہ اپنے خاص مقام کو چھوڑ دیا، ان کو اس نے دائمی قید میں تاریکی کے اندر روز عظیم کی عدالت تک رکھا ہے۔ اسی طرح سدوم اور عمورہ اور ان کے آس پاس کے شہر کے جو ان کی طرح حرام کاری میں پڑ گئے اور غیر جسم کی طرف راغب ہوئے، ہمیشہ کی آگ میں گرفتار ہو کر جائے عبرت ٹھہرے ہیں۔ یہاں پر میرے عزیزوں یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ فرشتوں نے پیدائش 6 باب کے اندر انسان کے ساتھ یعنی کہ عورتوں کے ساتھ شادیاں کی تھی۔ یہاں پر کیا لکھا ہے کہ جن فرشتوں نے اپنی حکومت کو قائم نہ رکھا بلکہ اپنے خاص مقام کو چھوڑ دیا، اس نے ان کو دائمی قید میں تاریکی کے اندر روز عظیم کی عدالت کے لیے رکھا ہے۔ اس 7ویں آیت جو ہے یہ بڑی غور طلب ہے، اس پر بڑی غور کرنی چاہیے۔ لکھا ہے، اسی طرح سدوم اور عمورہ اور ان کے آس پاس کے شہر جو ان کی طرح کن کی طرح فرشتوں کی طرح حرام کاری میں پڑ گئے اور غیر جسم کی طرف راغب ہوئے، غیر جسم کی طرف راغب ہوئے۔ جس طرح فرشتے جو تھے غیر جسم کی طرف وہ راغب ہوئے، انہوں نے بدی کی، انہوں نے گناہ کیا اور انسانی عورتوں کے ساتھ انہوں نے شادیاں کی، اور یہی سب سے خطرناک کام پیدائش 6 باب میں ہوا تھا۔ اب یہ فرشتے کون سے تھے؟ یہاں پر جو بات لکھی، اور جن فرشتوں نے اپنی حکومت کو قائم نہ رکھا بلکہ اپنے خاص مقام کو چھوڑ دیا، یہی سب سے بڑا بھید ہے جس کو آج ہمیں سمجھنے اور جاننے کی ضرورت ہے کہ ان فرشتوں نے بیشتی کا کام کیا کیا تھا۔ اس کے لیے اور بھی بہت سی کتب مجھے دیکھنی پڑیں گی، اور وہ ساری انفارمیشن آپ کے سامنے میں رکھوں گا۔ خدا ان کے کلام کے ہی مطابق کہا جاتا ہے ان فرشتوں نے آ کر زمین پر آسمانی جو نالج تھا، آسمانی جو علم تھا، سکھانا شروع کر دیا تھا، جس کے سبب سے خدا نے پیدائش 6 باب کے اندر پانی کا طوفان بھیجا اور سارا صفایا کر دیا، سب کچھ ختم کر دیا۔ یعنی کہ اس زمانے میں پیدائش 6 باب کے اندر ایسی چیزیں ان فرشتوں نے انسانوں کو سکھانا شروع کر دی تھی۔ ابھی بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ جو آسمان سے گرائے گئے فرشتے تھے یہ وہی فرشتے تھے اور بدروحیں بھی وہی تھیں۔ ابھی یہ ساری چیزوں کو ہم آہستہ آہستہ آگے سیکھیں گے، اور مین جو مقصد، مین جو پلان، مین جو چیز ہے وہی ہے کہ جیسے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میرے آنے سے پہلے لوط کا دور اور نوح کا دور جیسا تھا ویسا ضرور ہوگا۔ تو ہم چیزوں کو آگے سیکھیں گے کہ ان فرشتوں نے کیا کام کیا تھا، جس کے بارے میں لکھا ہے کہ جن فرشتوں نے اپنی حکومت کو قائم نہ رکھا خدا نے ان کو دائمی قید میں رکھا ہے۔ حالانکہ دوسرے فرشتے اگر لوسیفر کی، ابلیس کی بات کرے تو وہ تو بندھا ہوا نہیں، وہ قید میں نہیں ہے، اس کو تو بھی باندھنا ہے، قید میں ڈالنا ہے۔ لیکن یہ کون سے فرشتے تھے؟ یہی سارا کنسیپٹ ہے جس کے اوپر پیدائش 6 باب میں ایک بہت بڑی مسٹری کھلنے والی ہے آپ سب کے سامنے۔ سو خداوند آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو اس کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔